बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। इस किस के आगाज़ में उस्मान तुर्गत के शहीद सिपाहियों को देखकर कहता है, ये किसने किया? बुरहान कहता है, हमने हमले के दौरान रोगादस का झंडा देखा था। उस्मान गोगतू को कहता है कि काराइल को यहाँ लाओ। गोगतू घोड़ा लेने चला जाता है। उस्मान कहता है, हम तुर्गत की इमानतें इन तक पहुँचाएंगे, इनके जनाजे हम अदा करेंगे और हम गद्दारों की कब्रें खोदेंगे। बुरहान कहता है, ठीक है सरदार। इतने में गोगतू आकर बताता है कि आपका घोड़ा मर गया है। उस्मान जल्दी से घोड़े की तरफ जाता है। उस्मान जब आकर देखता है तो काराइल की गर्दन लटक रही होती है और धड़ ज़मीन पर पड़ा होता है। फिर मरकज़ी खेमे का मंजर आता है जहाँ उस्मान गुंदोज से कहता है, वो लोग मेरे कबीले आए और मेरे काराइल को मार कर चले गए। उन्होंने मेरे बेहतरीन दोस्त को मारा, मेरे पर काट दिए। भाई, अब ये लोग हमें पैगाम दे रहे हैं कि हम तुम्हें अमन से नहीं रहने देंगे, हम तुम्हारा ताक़ुब कर रहे हैं। इस कबीले में आने वालों को मेरे खेमे तक आने से कौन रोकेगा? आज जिसने काराइल को मारा है, कल वो मेरे ओरहान को मार सकता है। मेरे सिपाहियों की गलती दरअसल इनके कायद की गलती है। पानी ठहर जाता है मगर दुश्मन मुसलसल ताक में रहा करता है। सिपाहियों के निगरान आप हैं, आप क्यों सोए हुए थे? फिर उस्मान बुरहान से पूछता है कि घोड़े तैयार हैं? बुरहान कहता है, जी सरदार। उस्मान कहता है, हम अपना वक्त ज़ाया किए बगैर रवाना होंगे। हम सूरज निकलने से पहले तुर्गत के कबीले पहुंच जाएंगे। हम अपने शहीदों को इंतज़ार नहीं करा सकते। फिर उस्मान गुंदोज से कहता है कि आप हमारे साथ नहीं आएंगे। जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब हमें ये जानना है कि ये किसने किया है। आप रोगादस के पास जाएंगे, आप इसे मेरे पास आने की दावत देंगे। हम उसकी आंखों में झांक कर देखेंगे ताकि अंदाज़ा लगा सकें कि ये इसी की हरकत है या किसी और की। ये कहकर उस्मान बाहर चला जाता है। फिर तुर्गत के कबीले का मंजर आता है। तुर्गत अपनी तलवार तेज़ कर रहा होता है। ऊपर से कोसान आता है। तुर्गत पूछता है कि उस्मान की तरफ से कोई ख़बर मौसूल हुई? कोसान कहता है कि नहीं हुई सरदार। तुर्गत कहता है कि वो आएंगे, उस्मान साहब हमारे भाइयों को ज़रूर लाएंगे। फिर जरकुताई को दिखाया गया है, जो काराइल को मारने वाले का कोई सुराग ढूंढ रहा होता है। दूसरा सिपाही भी इसके साथ मौजूद होता है। फिर दिखाया गया है कि उस्मान तुर्गत के कबीले शहीदों को लेकर पहुंच जाता है। तुर्गत शहीदों को देखकर उस्मान से कहता है, आपको पूरे कबीले की हिमायत हासिल है, लेकिन आप अपना वादा पूरा नहीं कर सके। आपने इस गवर्नर की बात का एतमाद कर लिया। गोगतू कहता है, सोच समझ के बात करो। तुर्गत साहब, आप अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान साहब से मुखातिब हैं। तुर्गत कहता है, लेकिन हम अपना वादा पूरा करते हैं। हमने कोशिश की बहन आपके हवाले कर दी, अब मेरे सिपाहियों का क्या? बताएं उस्मान साहब, ये सब क्यों और कैसे हुआ? उस्मान कहता है, इंतकाम की आग जलाकर रख देती है। आप अपने कबीले के सरदार हैं, अगर आप जलेंगे तो इस आस पास को भी जला देंगे। ये कहकर उस्मान और उसके सिपाही वहाँ चले जाते हैं। फिर बेल्जिक किला का मंजर आता है। रोगादस गुंदोज से कहता है, मुझे ये दावत किस सिलसिले में दी जा रही है? गुंदोज कहता है, ऐसा जाहिर मत करें कि आपको कुछ पता ही नहीं। क्या तुर्गत के सिपाहियों को आपने नहीं मारा? रोगादस परेशान होकर कहता है कि ये आप क्या कह रहे हैं गुंदोज साहब? गुंदोज कहता है, सिर्फ यही नहीं गवर्नर, पहले तुर्गत के सिपाहियों और फिर इसके बाद उस्मान साहब का घोड़ा भी मारा गया। रोगादस कहता है, मैं ऐसा क्यों करूँगा? गुंदोज कहता है, ये मुझे नहीं, उस्मान साहब को बताना। हम गरूब से पहले अपने खेमे में आपके आने का इंतज़ार करेंगे। ये कहकर गुंदोज वहाँ से चला जाता है। इसके बाद जंगल का मंजर दिखाया गया है, जहाँ उस्मान बुरहान से कहता है, फ़ौरन कोशिश के पास जाओ, उसे बताओ कि हरमांकिया से वापसी पर कुछ गद्दारों ने हम पर हमला किया। देखते हैं कि उसे इस बारे में कुछ मालूम है या नहीं।
اس کی زبان نے جواب نہ بھی دیا، اس کے ہاتھ یا آنکھ ضرور بولے گی، غور سے دیکھنا اسے۔ یہ سن کر بوران چلا جاتا ہے۔ پھر دکھایا گیا ہے کہ کوسس اپنے سپاہیوں سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم لوگ سپاہی بننا چاہتے ہو؟ وہ کہتے ہیں جی جناب۔ کوسس کہتا ہے چلو تمہیں اپنی صلاحیتیں دکھانے کا ایک موقع اور دیتا ہوں، مجھ پر حملہ کرو۔ دو سپاہی اس پر حملہ کرتے ہیں، وہ دونوں کو نیچے گرا دیتا ہے۔ پھر کہتا ہے ان کو میری نظروں سے دور لے جاؤ، ان کو مزید تربیت کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد کوسس کی بہن ماری آ جاتی ہے۔ وہ کوسس سے کہتی ہے کہ آپ میں تو بادشاہ بننے کی صلاحیت موجود ہے، مگر پھر بھی ایک چھوٹے سے قبیلے کے سردار نے مجھے اغوا کر لیا اور آپ نے اسے سبق تک نہیں سکھایا۔ کوسس کہتا ہے ایسا مت کہو میری پیاری بہن۔ اتنے میں نستور آ جاتا ہے۔ وہ کوسس سے کہتا ہے سب کچھ آپ کی خواہش کے مطابق ہو رہا ہے، حملے کی جگہ پر ہماری جانب سے کوئی سراغ نہیں چھوڑا گیا، اور ویسے بھی سب کو لگتا ہے ترگت کے سپاہیوں کو روگاتاس کے سپاہیوں نے مارا ہے۔ ماری کہتی ہے دشمن کو بچھاڑنے میں آپ ایک مرتبہ پھر بازی لے گئے۔ کوسس کہتا ہے اس نام نہاد سردار نے اپنے سپاہی کھو کر اپنی حرکت کی قیمت چکائی ہے۔ ماری کہتی ہے آپ نے یہ حملہ اس طرح سے کروایا ہے کہ جیسے روگاتاس کے سپاہیوں نے کیا ہے۔ آپ کی ذہانت کی داد دینا تو بنتا ہے۔ کوسس کہتا ہے کہ مجھے پادری کو ڈھونڈنے کا کہا گیا ہے۔ ماری پوچھتی ہے کہ آپ کے خیال میں پادری کہاں ہوگا؟ کوسس کہتا ہے کہ روگاتاس کے پاس تو نہیں ہو سکتا، اور نہ نکولا کے پاس، تو صرف ایک ہی شخص ہے جو یہ کام کر سکتا ہے، اور وہ ہے کائی قبیلے کا سردار عثمان۔ لیکن مجھے پہلے اس بات کی تسلی کرنی ہے۔ اس کے بعد قبیلے کا منظر آتا ہے جہاں کھانا تیار ہو رہا ہوتا ہے، خواتین بیٹھی باتیں کر رہی ہوتی ہیں۔ سلجان خاتون آتی ہے اور کہتی ہے انہیں لگتا ہے کہ انہوں نے ہمارے عثمان کے پر کاٹ دیے ہیں، لیکن عثمان ہما پرندے کی طرح ہے، وہ پھر سے کھڑا ہوگا اور سر بلند ہوگا انشاءاللہ۔ پھر سلجان خاتون کہتی ہے کہ چلو اب پھر سے کام کرنے کا وقت ہے خواتین۔ ازنک کے تاجروں کو کائی کے مشہور زمانہ قالین چاہیے، ہمارے پاس وقت کم ہے اور کام زیادہ ہے، ہمیں فوراً کام پہ لگ جانا چاہیے۔ اس کے بعد کوسس کو دکھایا گیا ہے جو بوران سے کہہ رہا ہوتا ہے مجھے بالکل بھی حیرت نہیں ہے، اس قسم کی گھٹیا حرکت صرف وہی کر سکتا ہے، ہو سکتا ہے وہ وہاں تم سب کو مار ڈالنا چاہتا ہو اور پھر اس کا الزام مجھ پر ڈالنا چاہتا ہو۔ شکر ہے کہ تم لوگ بچ گئے۔ تم یہاں سے مجھے یہ سب بتانے کے لیے آئے ہو؟ بوران کہتا ہے نہیں، میں اپنے سردار کے حکم پر ان کی جانب سے پوچھنے کے لیے آیا ہوں۔ کیا آپ کے پاس اس حملے کے حوالے سے کوئی بھی معلومات تھیں؟ کوسس کہتا ہے اگر اس حملے کے بارے میں میرے پاس معلومات ہوتی تو میں اس سے روکنے کی کوشش کرتا۔ عثمان صاحب کو جا کر بتائیں کہ میں کس قدر افسردہ ہوں۔ بوران کہتا ہے کہ قاتل ہر طرف گھوم رہے ہیں، اگر میں سردار کے خیمے تک صحیح سلامت پہنچ گیا تو میں آپ کا پیغام ضرور پہنچاؤں گا۔ بوران جانے لگتا ہے تو کوسس کہتا ہے کہ ایسے مت جائیں، یہ زمین خطرات سے بھری پڑی ہے۔ پھر کوسس نستور سے کہتا ہے بوران صاحب کے ساتھ جانے کے لیے فوراً ایک دستہ تیار کرو۔ پھر بوران اور نستور وہاں سے باہر چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ ارطغرل غازی، کورلس عثمان اور باربروسا کی تمام اقساط کو اردو ڈبنگ میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔